दोस्तों, वैसे तो आप लोगों ने इतिहास में लड़ी जाने वाली बहुत सारी बड़ी बड़ी जंगों के बारे में पढ़ा ही होगा और आप लोग ये बात भी अच्छी तरह से जान चुके होंगे कि इतिहास का कोई भी राजा, महाराजा, बादशाह या फिर सुल्तान किसी भी जंग में लड़ने का रिस्क उसी वक्त लेता है कि जब उसको उस जंग की मदद से अपनी सल्तनत को बचाना होता है या फिर उस जंग की मदद से किसी दूसरे की सल्तनत पर कब्जा करना होता है। इसके अलावा कभी कभी मालो दौलत और इस जैसी दूसरी कीमती चीजें भी किसी बड़ी जंग की वजह बन जाती हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप लोगों ने कभी सोचा कि स्क्रीन पर नजर आने वाली ये मामूली सी बाल्टी भी एक बड़ी जंग की वजह बन सकती है? हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं। स्क्रीन पर नजर आने वाली ये बाल्टी कोई आम बाल्टी नहीं, बल्कि एक ऐसी अजीबोगरीब बाल्टी है कि जिसकी वजह से इतिहास में एक बड़ी जंग लड़ी गई थी और ये जंग इतनी खतरनाक थी कि इसमें हजारों लोगों को कत्ल कर दिया गया था। न सिर्फ हजारों लोगों को कत्ल किया गया था, बल्कि सिर्फ और सिर्फ इस एक बाल्टी की वजह से इंसानों की एक पूरी बस्ती को जला दिया गया था। लेकिन अब सवाल ये है कि आखिर मामूली सी दिखने वाली इस बाल्टी का वो कौन सा राज था, या फिर इस बाल्टी के अंदर वो कौन सी चीज मौजूद थी कि जिसकी वजह से इसके पीछे हजारों लोगों को अपनी जानें गंवानी पड़ी थी। तो दोस्तों, इस बाल्टी से जुड़े सारे सवालों के जवाब जानने के लिए आज की हमारी इस वीडियो को देखते रहिए। साथ ही साथ हम आप लोगों को ये भी बताएंगे कि आखिर आज के दौर में ये बाल्टी हमारी इस दुनिया में कहाँ मौजूद है। तो दोस्तों, ये कहानी है 14वीं सदी के शुरू की कि जब मुस्लिम इतिहास की ताकतवर सल्तनत यानी सल्तनत उस्मानिया कायम हो चुकी थी और उस्मान गाजी के बेटे यानी उरहान गाजी ने यूरोप में दाखिल होने का ख्वाब देखना भी शुरू कर दिया था। लेकिन उस दौर में यूरोप बहुत सारी छोटी छोटी सल्तनतों में बटा हुआ था और यूरोप की ये सभी छोटी छोटी सल्तनतें हमेशा एक दूसरे के खून की प्यासी रहा करती थी। इसके अलावा यूरोप में रहने वाले सभी आम लोग भी दो ग्रुप में बटे हुए थे। इनमें से एक ग्रुप तो वो था कि जो अपने धर्म के गुरु यानी पोप को ही अपना लीडर समझता था और हर मामले में उसी के ऑर्डर पर ही चला करता था, जबकि दूसरा ग्रुप वो था कि जो अपनी सल्तनत के बादशाह को ही अपना लीडर मानता था और हर मामले में अपने बादशाह के इशारे पर ही चला करता था। पोप यानी धर्म गुरु को फॉलो करने वाले ग्रुप को गॉल्स के नाम से जाना जाता था, जबकि बादशाह को फॉलो करने वाले लोगों को गैबलिस के नाम से जाना जाता था। यूरोप की सभी छोटी छोटी सल्तनतों में ऐसे ही दो तरह के लोग रहा करते थे जो वक्त वक्त पर इस मुद्दे को लेकर भी एक दूसरे से जंगें करते रहते थे। उसी दौर में ही यूरोप में इसी तरह की दो मशहूर सल्तनतें भी मौजूद थी, जिनमें से एक का नाम मोडेना तो दूसरे का नाम बोलोनिया था। मोडेना में जहां एक तरफ बादशाह को फॉलो करने वाले लोग यानी गैबलिस रहा करते थे, तो वहीं दूसरी तरफ बोलोनिया में धार्मिक गुरु यानी पोप को फॉलो करने वाले लोग रहा करते थे। यही वजह थी कि ये दोनों सल्तनतें एक दूसरे को आपस में अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझा करती थीं और वक्त वक्त पर एक दूसरे के लिए तलवार निकालकर खड़ी हो जाती थीं। ये बात है सन 1325 की कि जब एक रात मोडेना के कुछ सिपाही शराब के नशे में चूर होकर बोलोनिया सल्तनत के अंदर दाखिल हो गए और बोलोनिया सल्तनत में इन लोगों ने रात भर शराब के नशे में खूब गदर काटा और उसके बाद ये जाते जाते बोलोनिया सल्तनत के एक मेन कुएं का डोल यानी बाल्टी अपने साथ ले आए। आपको बताते चलें कि मोडेना सल्तनत के ये शराबी सिपाही रात में जिस वक्त बोलोनिया के कुएं का डोल अपने साथ लेकर आए थे, उस वक्त पूरी की पूरी बोलोनिया सल्तनत गहरी नींद में बेखबर सो रही थी। अगले दिन जब सब लोग जागे तो उन लोगों ने अपने अहम कुएं का डोल गायब पाया, इसीलिए फौरन उसको ढूंढने की कोशिश की गई। कुछ लोगों ने जब उस बाल्टी को ढूंढना शुरू किया तो उनको कुएं के पास कुछ ऐसे सबूत मिले जिससे ये बात क्लियर हो गई कि रात में इस जगह पर मोडेना सल्तनत के कुछ सिपाही आए थे। बस ये खबर फैलते ही पूरी बोलोनिया सल्तनत में गदर मच गया कि आखिर हमारा सबसे बड़ा दुश्मन हम लोगों की मौजूदगी में हमारी चीज कैसे ले जा सकता है। भला ये तो उनकी इज्जत का सवाल था। इसीलिए उन लोगों ने सबसे पहले अपना एक कासिद यानी अपना एक सफीर मोडेना सल्तनत के बादशाह की तरफ रवाना किया और उससे ये मांग की कि उसके सिपाही रात के वक्त में जो बाल्टी यानी डोल अपने साथ ले गए थे उसको हमें वापस कर दिया जाए। लेकिन दोस्तों, दूसरी तरफ मोडेना सल्तनत को भी मौका मिल गया
اور اس کے بھی بڑے بڑے سرداروں اور عام لوگوں نے اس بالٹی یعنی ڈول کو واپس دینے سے انکار کر دیا، بلکہ ان لوگوں نے تو اس بالٹی کو ایک جیتی ہوئی ٹرافی کی طرح عزت دینا شروع کر دی۔ موڈینا کی اس حرکت نے بولونیا میں رہنے والے لوگوں کے زخموں پر نمک چھڑکنے کا کام کیا، اور اب بولونیا میں رہنے والے لوگ غصے سے پاگل ہو گئے، اور ان لوگوں نے اپنی اس بالٹی کو طاقت یعنی تلوار کے بلبوتے پر حاصل کرنے کا فیصلہ کیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے جنگ کا اعلان کر دیا گیا، اور کچھ وقت کے اندر ہی پوری سلطنت سے لگ بھگ 32,000 کی فوج اکٹھی کر لی گئی۔ دوسری طرف موڈینا سلطنت بھی کسی بھی حالت میں اس بالٹی کو واپس کرنے کے لیے تیار نہیں تھی، اسی لیے اب اس نے بھی اپنی عزت کی خاطر اپنی فوج اکٹھی کرنا شروع کر دی۔ ان دونوں فوجوں کا جب آمنا سامنا ہوا تو جہاں ایک طرف بولونیا کی 32,000 کی فوج تھی تو وہیں دوسری طرف موڈینا کی صرف اور صرف 7,000 کی فوج تھی، لیکن اس کے باوجود بھی موڈینا کے فوجیوں نے 32,000 کی فوج کو بڑی آسانی کے ساتھ ہرا دیا، کیونکہ موڈینا کی فوج بہت زیادہ ایکسپرٹس تھی۔ نہ صرف ہرایا بلکہ ان کا پیچھا کرتے ہوئے بولونیا سلطنت کے بہت اندر تک داخل ہو گئے۔ ظاہر ہے بولونیا کے لوگوں کے لیے نفرت تو موڈینا سلطنت کے سپاہیوں کے خون میں بسی ہوئی تھی، اسی لیے جب وہ ان کی بستیوں میں گھسنے میں کامیاب ہو گئے تو ان لوگوں نے ظلم و ستم کرنا بھی شروع کر دیا۔ موڈینا کے سپاہیوں نے سب سے پہلے بولونیا کے سبھی اچھے مکانوں کو گرا دیا، بڑے تو بڑے، بچوں اور عورتوں کو بھی نہیں بخشا گیا، جو بھی سامنے آتا اس کو چن چن کر ختم کر دیا جاتا۔ اس کے علاوہ موڈینا کے سپاہیوں نے وسطی کے زیادہ تر علاقوں کو آگ کے ذریعے سے تباہ کر دیا۔ وہ مشہور ندی کہ جس کے ذریعے سے بولونیا کا پورا علاقہ پانی پیا کرتا تھا، اس پوری ندی کو تباہ کر دیا گیا۔ اس کے بعد موڈینا کے سبھی سپاہیوں نے بڑی تیزی کے ساتھ پورے علاقے میں پریڈ کی اور راستہ میں پڑنے والے سبھی گھروں میں لوٹ پاٹ مچائی۔ اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی جب موڈینا کے سپاہیوں کا دل نہیں بھرا تو وہ جاتے جاتے علاقے میں موجود سارے کنویں کے ڈول یعنی بالٹیوں کو بھی اپنے ساتھ لے گئے۔ دوستو، بولونیا کے جن لوگوں نے صرف ایک بالٹی کو حاصل کرنے کے لیے جنگ کا اعلان کیا تھا، اب وہ پانی پینے کے لیے بھی ترس رہے تھے، اور یقیناً یہ ایک حیرانی کی بات ہے کہ صرف اور صرف ایک بالٹی کی وجہ سے دنیا کے ہزاروں لوگوں کو اپنی جانیں گنوانی پڑی تھیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ بعد میں جب دھیرے دھیرے پورے یورپ میں ان دونوں گروپس یعنی گولفز اور گیبلز کے بیچ آپسی دشمنی ختم ہونا شروع ہوئی تو موڈینا کے لوگوں نے بولونیا کے لوگوں کو وہ پورا علاقہ واپس کر دیا تھا کہ جو انہوں نے اس جنگ میں حاصل کیا تھا، لیکن وہ بالٹی کہ جس کے لیے یہ جنگ لڑی گئی تھی وہ آج بھی موڈینا کے پاس ہی موجود ہے، اور آج بھی اٹلی کے شہر موڈینا میں یہ ایک ورلڈ کپ ٹرافی کی طرح رکھی ہوئی ہے، جس کو دیکھنے کے لیے پوری دنیا سے لوگ آتے رہتے ہیں۔ فی الحال دوستو، آج کی اس ویڈیو کے کومنٹس باکس میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ لوگ اس ویڈیو سے پہلے اس بالٹی کے بارے میں کچھ جانتے تھے یا پھر نہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔